आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ऑपरेशन सिंदूर के बारे में सिफारती रसाई के मकसद से कुल जमाती वफूद के अरकान को जानकारी देंगे जो बैरून मुल्क भेजे जा रहे हैं। सरहदी हिफाजती फोर्स ने पंजाब सरहद पर आज से शुरू होने वाली सभी 3 मुश्तरका चौकियों पर फौज की वापसी दोबारा शुरू करने की तकरीब का ऐलान किया है। ज़राअत और किसानों की बहबूद के मरकजी वजीर शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि हुकूमत की असल तवज्जो साइंस पर मबनी ज़रई तब्दीली को फ़रोग़ देने पर है। आलमी सेहत तंजीम ने जिनेवा में भारत को अपने यहाँ से सेहत आम्मा को दरपेश एक परेशानी के तौर पर ट्रैकोमा को ख़त्म करने वाले मुल्क की सर्टिफिकेट से नवाजा है। और IPL क्रिकेट में आज शाम दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में चेन्नई सुपर किंग्स का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स से होगा। अब खबरें तफसील से। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री आज सभी पार्टियों के वफूद के अरकान को ऑपरेशन सिंदूर से मुताल्लिक तफसीलात बताएंगे, जिन्हें भारतीय सिफारती राब्ते के लिए बैरून मुमालिक भेजा जा रहा है। इससे पहले हुकूमत ने ऑपरेशन सिंदूर के तनाजुर में पाकिस्तान की एयानत वाली दहशतगर्दी के खिलाफ भारत के पुख्ता मौक़िफ़ को पेश करने की गरज से मुख्तलिफ मुल्कों में कसीर पार्टी वफूद भेजने का ऐलान किया था। इन ग्रुपों में से कुछ को खारजा सेक्रेटरी आज सपहर तफसील बताएंगे। तफसील हमारे नामानिकार से। पार्लियामेंट के 59 अरकान पर मुश्तमिल सभी पार्टियों के 7 वफ्द इस महीने की 23 तारीख से अगले महीने की 1 तारीख के दरमियान अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के अरकान समेत अहम साझेदार मुल्कों का दौरा करेंगे। इन वफूद की क़यादत कांग्रेस MP शशि थरूर, BJP MP रविशंकर प्रसाद, JDU MP संजय कुमार झा, BJP MP बैजयंत पांडा, DMK MP कनिमोझी करुणानिधि, NCP SP MP सुप्रिया सुले और शिवसेना MP श्रीकांत एकनाथ शिंदे करेंगे। ये वफूद 32 मुल्कों का दौरा करेंगे, जिनमें अमरीका, सऊदी अरब, बहरीन, कुवैत, अल्जीरिया, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली, डेनमार्क, गुयाना, ब्राजील, कोलंबिया, जनूबी कोरिया, जापान और सिंगापुर शामिल है। 10 रोजा दौरे के दौरान भारतीय वफूद हर किस्म की दहशतगर्दी से निमटने के सिलसिले में भारत के कौमी अज़्म और नजरिए को पेश करेंगे। वो बैनुल-अक़वामी बिरादरी के सामने दहशतगर्दी को बिल्कुल भी बर्दाश्त न करने के भारत के मजबूत पैगाम को पहुंचाएंगे। भूपेंद्र सिंह की रिपोर्ट के साथ उर्दू खबरों के लिए मैं फैसल खान। सरहदी हिफाजती दस्ते BSF ने ऐलान किया है कि आज से पंजाब की सरहद पर वाक़ सभी 3 मुश्तरका जांच चौकियों पर रिट्रीट की तकरीब दोबारा शुरू होगी। BSF के मुताबिक इस तकरीब को आज सिर्फ मीडिया के अफराद को देखने की इजाज़त होगी, जबकि कल से इसे आम लोग भी देख सकेंगे। अटारी हुसैनी वाला और सदकी पर रिट्रीट की तकरीब इस महीने की 8 तारीख को आम लोगों के लिए बंद कर दी गई थी। रिट्रीट तकरीब को मुअत्तल करने का फैसला पाकिस्तान और पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दों के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने की गरज से शुरू किए गए ऑपरेशन सिंदूर के एक दिन बाद किया गया था। अलबत्ता BSF ने कहा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान गेट भारत की जानिब अब भी बंद रहेंगे। ग़ुरूब आफ्ताब के वक्त परचम को सरनिगूं किए जाने के बाद भारतीय गार्ड के कमांडर और पाकिस्तान रेंजर्स के उनके हम मनसब के दरमियान हाथ मिलाने की तकरीब नहीं होगी। अलबत्ता उन किसानों को जिनके सरहदी बाढ़ के उस पार खेत हैं, सख्त शराइत के तहत अपनी ज़मीन को जोतने की इजाज़त होगी। ज़राअत और किसानों की बहबूद के मरकजी वजीर शिवराज सिंह चौहान ने आज वाइस चांसलरों, प्रोफेसरों और तलबा से जोर देकर कहा है कि वो कौमी मुहिम विकसित कृषि संकल्प अभियान में शामिल हों, जो इस महीने की 29 तारीख को शुरू होने वाली है। नई दिल्ली में एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर और ज़रई तहकीक की भारतीय काउंसिल के इंस्टीट्यूट ICAR के डायरेक्टरों से खिताब करते हुए वजीर मौसूफ ने कहा कि हुकूमत की असल तवज्जो साइंस पर मबनी ज़रई तब्दीली को फ़रोग़ देने पर है। उन्होंने मजीद कहा कि मरकज़, रियासतों और ज़रई इंस्टीट्यूशन की मुश्तरका कोशिशों से मुल्क के ज़रई शोबे की तरक्की में मदद मिलेगी। प्रधानमंत्री जी का संकल्प है विकसित भारत। ये विकसित भारत शब्द नहीं है, मेरे लिए मंत्र है। विकसित भारत के लिए विकसित कृषि और समृद्ध किसान। हिंदुस्तान की कल्पना खेती के बिना नहीं की जा सकती और इसलिए हम सबका उद्देश्य एक है, देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करना। देश के अन्न के भंडार भी भरेंगे और दुनिया का फूड बास्केट भी भारत को बना के रहेंगे और किसानों की आजीविका सुनिश्चित करें। खेती को फायदे का धंधा बनाना ही है, नहीं तो कौन खेती करेगा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी राजस्थान के शहर बीकानेर में देशनोके कस्बे से जुमेरात को 103 अमृत भारत स्टेशनों का इफ्तिताह करेंगे।
ان اسٹیشنوں کو جدید ترین سہولیات سے لیس کیا گیا ہے اور شہر کے مرکزوں کے طور پر امرت بھارت اسٹیشن اسکیم کے تحت جدید بنایا گیا ہے۔ 18 ریاستوں کے 1300 سے زیادہ اسٹیشنوں میں سے ان 103 اسٹیشنوں پر علاقائی ثقافت اور وراثت کی نمائش کی گئی ہے۔ اس اسکیم کے تحت اتر پردیش میں 19 اسٹیشنوں کی جدید کاری کی گئی ہے، جو ابھی تک کی سب سے زیادہ تعداد ہے۔ اس کے بعد گجرات کا نمبر ہے، جہاں 18 اسٹیشنوں کی جدید کاری مکمل کی گئی ہے، اور اس کے بعد مہاراشٹر کا نمبر ہے، جہاں 15 اسٹیشنوں کی جدید کاری مکمل کی گئی ہے۔ بجلی کے مرکزی وزیر منوہر لال نے توانائی کی بلا رکاوٹ فراہمی کو اس دور کے سب سے زیادہ اہم عالمی چیلنجوں میں سے ایک قرار دیا ہے۔ برازیل میں برکس کے توانائی کے وزیروں کی میٹنگ میں بھارت کے وفد کی قیادت کرتے ہوئے انہوں نے صاف ستھری توانائی کے معاملے میں بھارت کی حصولیابیوں کو پیش کیا۔ جناب منوہر لال نے بھارت میں گزشتہ ایک دہائی میں بجلی کی پیداوار میں اضافے، قابل تجدید توانائی اور گرین ہائیڈروجن کے فروغ اور توانائی کی رسائی میں بہتری کو اجاگر کیا۔ Energy efficiency, as we all know, remains the first fuel. It is a key focus area for us, with several initiatives resulting in significant emissions reductions. The energy conservation sustainable building codes, star rating system, star rating program, and rooftop solar deployments in residential and commercial sectors are reducing energy intensity while enhancing user affordability. خبروں کا یہ بلیٹن آکاشوانی سے نشر کیا جا رہا ہے۔ عالمی صحت تنظیم نے بھارت کو ٹریکوما کو اپنے یہاں سے ختم کر دینے والے ملک کے ایوارڈ سے نوازا ہے۔ بھارت کو یہ ایوارڈ صحت عامہ کو درپیش اس پریشانی کو ختم کرنے پر جنیوا میں عالمی صحت سے متعلق 78ویں اسمبلی میں دیا گیا ہے۔ یہ اعتراف اس بیماری کو ختم کرنے، احتیاطی حفظان صحت سے متعلق بھارت کی مستقل کوششوں اور سبھی کے لیے صحت کو یقینی بنانے کے عہد کا ایک ثبوت ہے۔ پچھلے سال 8 اکتوبر کو WHO نے اعلان کیا تھا کہ بھارتی حکومت نے ٹریکوما کو صحت عامہ کو درپیش ایک پریشانی کے طور پر ختم کیا ہے۔ بھارت نے ہزاروں افغان پناہ گزینوں کے لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر دی جانے والی امداد میں اضافہ کیا ہے۔ ادھر پاکستان نے افغان باشندوں کو بڑے پیمانے پر ملک سے واپس بھیجنے کی اپنی کارروائی تیز کی ہے۔ دلی کی وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے آج نئی دلی کے تال کٹورا اسٹیڈیم میں دلی گیمز 2025 کا باقاعدہ آغاز کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ دلی گیمز مستقبل کے قومی دولت مشترکہ اور اولمپک سطح کے کھیل مقابلوں کے ایتھلیٹس کی شناخت اور تربیت میں اہم رول ادا کریں گے۔ محترمہ گپتا نے یہ بات بھی خاص طور پر کہی کہ دلی سرکار نے کھیل کود کے بجٹ کو دوگنا کیا ہے اور انعام کی رقم سے متعلق فنڈ کو 4 گنا کر دیا ہے۔ انہوں نے شہر میں کھیل کود کی صلاحیت کو فروغ دینے اور عالمی صحت کے کھیل کود بنیادی ڈھانچے کے تعمیر میں اضافہ کرنے کے سرکار کے عزم کو اجاگر کیا۔ NCP کے سینئر رہنما چھگن بھجبل کو آج مہاراشٹر میں مہایوتی سرکار کے تحت ایک وزیر کے طور پر حلف دلایا گیا ہے۔ گورنر CP رادھا کرشنن نے انہیں راج بھون میں عہدے اور رازداری کا حلف دلایا۔ مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس، نائب وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے اور اجیت پوار حلف برداری کی اس تقریب میں موجود تھے۔ IPL کرکٹ میں آج شام دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں چنئی سپر کنگز کا مقابلہ راجستھان رائل سے ہوگا۔ اس میچ کا پلے آف کی دوڑ پر کوئی اثر نہیں پڑے گا کیونکہ دونوں ٹیمیں پہلے ہی مقابلے سے باہر ہو چکی ہیں۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ خارجہ سیکرٹری وکرم مسری آپریشن سندور کے بارے میں سفارتی رسائی کے مقصد سے کل جماعتی وفود کے ارکان کو جانکاری دیں گے جو بیرون ملک بھیجے جا رہے ہیں۔ سرحدی حفاظتی فورس نے پنجاب سرحد پر آج سے شروع ہونے والی سبھی 3 مشترکہ چوکیوں پر ریٹریٹ دوبارہ شروع کرنے کی تقریب کا اعلان کیا ہے۔ زراعت اور کسانوں کی بہبود کے مرکزی وزیر شیوراج سنگھ چوہان نے کہا ہے کہ حکومت کی اصل توجہ سائنس پر مبنی زرعی تبدیلی کو فروغ دینے پر ہے۔ عالمی صحت تنظیم نے جنیوا میں بھارت کو اپنے یہاں سے صحت عامہ کو درپیش ایک پریشانی کے طور پر ٹریکوما کو ختم کرنے والے ملک کے سرٹیفکیٹ سے نوازا ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں چنئی سپر کنگز کا مقابلہ راجستھان رائل سے ہوگا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔